बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। NN24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, बुलेटिन में सबसे पहले रुख कर लेते हैं सियालकोट का, जहाँ पर डिप्टी सुप्रीडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल सियालकोट मलिक रफाकत अली का कहना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए नमूना है। उन्होंने कहा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। आपकी मुबारक ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। माह रबीउल अव्वल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी मनाने के साथ साथ हम पर लाजिम है कि आपकी सुन्नत और इखलाक को अपनाएं। कहा कि माह रबीउल अव्वल की आमद के मौका पर सुबह भर की तरह डिस्ट्रिक्ट जेल सियालकोट में भी असीरान में सिरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगाही और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल पैरा होने के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुरतब किए गए हैं। असीरान के लिए मुकाबला हुस्न क़िराअत, नात ख़्वानी, मज़मून नवीसी और तकरीरी मुकाबला जात, सिरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्विज प्रोग्राम्स और दीगर खेलों के मुकाबला जात भी करवाए जाएंगे, ताकि असीरान को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सुन्नत नबी से आगाही हो। जबकि नुमाया पोजीशन हासिल करने वाले असीरान को इनामात से भी नवाजा जाएगा। अब आपको बताएं तो पेट्रोलिंग पोस्ट मंगवाल जिला खुशाब ने कामयाब कार्रवाई की और LPG गैस सिलेंडर इस्तेमाल करने वाले ड्राइवर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। ज़रा निगरानी इंचार्ज PHP मंगवाल अब्दुल खालिक भुट्टा के शिफ्ट इंचार्ज हेड कांस्टेबल सरदार अशरफ ने हमरा टीम हायस से ड्राइवर अब्दुल वहाब वल्द मोहम्मद असलम कौम एवान सकना बैल को हायस में गैर कानूनी सिलेंडर इस्तेमाल करने पर और कीमती इंसानी जानों को खतरे में डालने पर थाना कट्ठा सगराल में मुकदमा दर्ज किया। इस मौका पर इंचार्ज पेट्रोलिंग पोस्ट मंगवाल सब इंस्पेक्टर अब्दुल खालिक भुट्टा और शिफ्ट इंचार्ज हेड कांस्टेबल सरदार अशरफ ने बताया कि अवामुन्नास के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन फर्ज है। किसी भी सूरत अवामुन्नास को ट्रांसपोर्ट माफिया के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकते। बता रहे हैं आपको अब नवाब शाह से, जहाँ पर सखरन के करीबी गांव में पुलिस और रेंजर्स का मुश्तरका ऑपरेशन देखने में सामने आया है। नवाब शाह सखरन के करीबी गांव माडी जलवानी में पुलिस और रेंजर्स की कार्रवाई कौम प्रस्त लीडर हाजी रजब अली चलवानी को गिरफ्तार करने के लिए इनके घर पर छापे के दौरान हाजी रजब के ना मिलने पर गाँव वालों में पुलिस और रेंजर्स में तसादुम के दौरान सीधी फायरिंग के नतीजे में 4 से ज्यादा लोगों को गोलियां लगी, जिनमें कंज जलवानी, सज्जाद जलवानी, सारंग जलवानी और निजाम जलवानी मौका पर ही जाँ बहक हो गए। जख्मियों में 6 इमामुद्दीन अली नवाज शामिल। वर्षा ने लाशें नेशनल हाईवे पर रखकर रोड्स दोनों साइड से बंद कर दी है। अब बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको अहम खबर देंगे जिला गुजरांवाला के MPs और MNAs के हवाले से, जिनकी बड़ी बैठक हुई है और इस हवाले से सियासी मोड़ पर भी तबादला ख्याल किया गया है। मज़ीद तफसीलात क्या हैं बताएंगे हमारे नुमाइंदा अमजद शफी गुजर। जी अमजद शफी, अपडेट कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, ज़िला गुजरांवाला के MPA और MNA की बड़ी बैठक, मियाँ साहब की आमद के हवाले से तैयारियां, और उन्होंने अपने इजहार ख्याल करते हुए कहा है कि मौजूदा हालात जिस तरह की पोजीशन में है, महंगाई अरूज पे, बेरोज़गारी अरूज पे और हर चीज़ आम आदमी, गरीब आदमी की पहुंच से बाहर है, इस लिहाज से एयरपोर्ट पे आवाम का जाना मुनासिब नहीं। लिहाजा आवाम से गुजारिश है कि वो अपने कायद का मीनार पाकिस्तान इस्तकबाल करें, उस कायद का जो पाकिस्तान को मसाइल की दलदल से निकालेगा और वहीं से तरक्की का सफ़र शुरू होगा जहां पे रुका था। जी खुशाब की एक मशहूर सौगात ढोडा, जो कि अब सरगोधा शहर में भी दस्तयाब है। एक तरफ मौसम सरमा की आमद है तो दूसरी जानिब ठंडे ठंडे मौसम में गरम गरम हलवा भी एक अपना ही लुत्फ देता है। इस हवाले से हमें रिपोर्ट करेंगी हमारी डिप्टी ब्यूरो चीफ सरगोधा निदा अहमद। निदा अहमद NN24 न्यूज़ से आज मौजूद हूँ खुशाब की मशहूर मिठाई डोडे का मरकज़ अमीन डोडा हाउस में। 1932 से ये डोडा जो है वो बनता चला आ रहा है। खुशाब की मशहूर मिठाई है, आज सरगोदा में भी दस्तयाब है, ऑनलाइन भी ये सर्विस मुहैया कर रहे हैं। आप देख रहे हैं इस शॉप का जो है वो नया इफ्तिताह हुआ है, लोगों का रश मौजूद है, लोग ज़ौक़ शौक़ से ये मिठाई ख़रीदने आ रहे हैं। मौसम सरमा की आमद है और ये ख़ास मिठाई है मौसम सरमा की। तो गुफ्तगू करते हैं इसके ऑनर से। जी अस्सलाम वालेकुम। क्या बताएंगे आप खालिद देसी घी से? जी 1932 से हमारा कायमशुदा ढोडा है जी। खुशाब से हमारा बेसिकली हमारे बुज़ुर्गों ने ये शुरू किया था और इसके बाद हमारे जो वालिदैन हैं उन्होंने ये सरगोदा में ब्रांच बनाई है। अब 35 साल बाद हमने यहाँ पे यूनिवर्सिटी रोड पे सरगोदा में ये शॉप बनाई है। अल्हम्दुलिल्लाह देसी घी का माल तैयार कर रहे हैं। डोडा खुशाब मौसम सरमा की सौगात है, बहुत अच्छी ये सौगात है, आप लोग आएँ। बस हो गया, शुक्रिया।
جی اس شاپ پہ جو ہے وہ اور لوگ بھی موجود ہیں, ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں. کوالٹی کے لحاظ سے جو ہے وہ نمبر 1 سرگودا میں نمبر 1 ہے امین ڈوڈا. تو جی السلام علیکم جی. الحمدللہ جی ہمارا دیسی گھی کا کام ہے سارا. الحمدللہ ڈوڈا ہماری پہچان ہے. ہمارے دادا ابو نے یہ کام شروع کیا تھا اور اب الحمدللہ سرگودا میں مال آف سرگودا کے سامنے ہم نے برانچ بنائی ہے. شکر الحمدللہ جی. جی اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. میں ہوں ندا ایمن, NAN24 نیوز, اپنی کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ. مزید آپ کو خبر دے رہے ہیں ہم سرگودا سے, جہاں پر 50 خانہ بدوشوں میں واٹر پروف خیمے تقسیم کیے گئے ہیں. سرگودا پاکستان کی جانب سے 50 خانہ بدوش خاندانوں کو واٹر پروف خیمے تقسیم کیے گئے. نجی NGOs کی جانب سے 50 واٹر پروف خیمے لگائے گئے. خانہ بدوش فیملیز میں خوشی کی لہر. اس موقع پر نیشنل ڈائریکٹر عزم المنیر, لائف سولوشن ایریا ڈائریکٹر اور دیگر شرکا میں فرحان خالد, نجم منیر اور سرفراز جان شامل. انہوں نے مقررین سے خطاب کیا. نیشنل ڈائریکٹر LSA اور ایریا ڈائریکٹر کا کہنا تھا کہ دکھ انسانیت کے علاوہ مجبور اور بے سہارا لوگوں کی مدد کرنا ایک احسن اقدام ہے. دکھ انسانیت کسی طرح خدمت جاری رکھیں گے. مستحق افراد کے بڑھ چڑھ کر مدد کرتے رہیں گے. کہا کہ خانہ بدوش فیملی کے بچوں کے لیے ان کی رہائش گاہ کے پاس ایک اسکول کھولا جائے گا تاکہ یہ بچے بھی دوسرے بچوں کی طرح زندگی بسر کریں اور اپنے گھر کا سہارا بنیں. جی مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو. میرا نام عزم منیر ہے اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج یہ ممکن ہوا ہے کہ ہم خانہ بدوش فیملیز کے درمیان آ سکیں اور ان کے درمیان ٹینٹ ڈسٹریبیوٹ کر سکیں. یہاں پہ میں بتانا چاہوں گا کہ ہمارا ٹینٹ ڈسٹریبیوٹ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو خانہ بدوش فیملیز ہیں ان کا معیار زندگی اللہ کے نام سے جو سارے جہاں کا مالک اور خالق ہے اور اسی کے ہاتھ کی کاراگاری میں اور آپ ہیں, اور ہم لائف سولوشن ان ابنڈنس کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے فیصلہ کیا کہ ان بے گھر لوگوں کے لیے کچھ چھت کا انتظام کیا جائے. اب آپ کو بتا رہے ہیں خوشاب سے, جہاں پر بزرگ میاں بیوی سے ہاؤس رابری کے دوران سونا لوٹنے والے تو ملزمان گرفتار کر لیے گئے. توقیر محمد نائم GPO خوشاب کی زیر قیادت مجاہد خورشید SHO تھانہ جوڑا کلاں نے اپنی ٹیم کے ہمراہ شب و روز محنت اور کوششوں کے بعد 2 ملزمان کو ٹیکنیکل بنیادوں پر کام کرتے ہوئے گرفتار کیا. ملزمان کے قبضہ سے لوٹا گیا سونا برآمد, مال مسروقہ برآمد کر لیا گیا جس کی مالیت 5,58,000 روپے ہے. GPO خوشاب نے ملزمان کی گرفتاری پر پوری ٹیم کو تعریفی اسناد اور نقد انعام سے بھی نوازا. خبر آپ کو دے رہے ہیں سب کوہاٹ سے, جہاں پر پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات نے استر زئی بالا کا وزٹ کیا ہے. مرکزی سیکرٹری اطلاعات ضیاءاللہ بنگش نے سابق MP میاں اقبال کے ہمراہ استر زئی بالا کا وزٹ کیا. سابق MP مرکزی سیکرٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین ضیاءاللہ بنگش اور پارا چنار سے تعلق رکھنے والے سابق MP سید اقبال حسین میاں کا درگاہ کریم اہل بیت استر زئی بالا آمد ہوئی. سید طیب حسین نے تمام مہمانوں کو خوش آمدید کہا, پھولوں کے ہار پہنائے. تقریب میں استر زئی بالا سمیت دیگر علاقہ بنگش کے شرکا نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر گدی نشین سید شہنشاہ حسین اوفو مرائی والا, چیئرمین شیرکوٹ قیصر علی اور دیگر علاقہ مشران بلدیاتی نمائندگان بھی اس موقع پر موجود تھے. ضیاءاللہ خان بنگش نے 30 سپٹمبر کو سپورٹس کمپلیکس کوہاٹ میں ہونے والے جلسے میں تمام شرکا کو دعوت دی اور شرکت کرنے کا بھی کہا. شرکا نے عہد کیا کہ 30 سپٹمبر جلسہ میں بھرپور شرکت کریں گے اور جلسے کو کامیاب بنائیں گے. بزم عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیپالپور کے زیر اہتمام حسن نعت کے حوالے سے ایک پروگرام منعقد ہوا. بزم عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیپالپور کے زیر اہتمام مقابلہ حسن نعت درویش نگر میلاد ہاؤس دیپالپور میں حسب روایت زیر صدارت صدر بزم عاشقان رسول الحاج محمد نواز قمر رزاقی ہوا, جس میں مختلف سکولز اور کالج کی بچے بچیوں نے بھرپور حصہ لیا. ججز کے فرائض پروفیسر صابر رضوی ILM کالج اور پروفیسر بختیار احمد چشتی ایڈوکیٹ پنجاب کالج, پروفیسر عابد نصیر وائس پرنسپل ایجوکیٹر کالج نے سر انجام دیے. اسسٹنٹ کمشنر دیپالپور مجاہد ظفر میکن, سید قاسم گیلانی, سجادہ نشین دربار عالیہ سخی سیدن سائیں حاجی محمد نواز قمر رزاقی بانی اور صدر مرکزی بزم عاشقان رسول دیپالپور نے بچوں اور بچیوں میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے. مقابلہ حسن نعت میں بچوں اور بچیوں کے والدین نے شرکت کی. شرکا کے لیے لنگر کا بھی انتظام کیا گیا تھا. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN24 نیوز HD, کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ.